साहब के मकान थे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। हाँ जी नाज़रीन, ये आज 23 मार्च है। हम वीर बादल के एक स्पोर्ट प्लाट में जहाँ बच्चे एंजॉय कर रहे हैं, झूले लगे हुए हैं, लोग धूप सेक रहे हैं। तो दरिया का ये किनारा है, तो हम यहाँ आए हैं। आज हम आपको ये सारा सीन दिखाने के साथ साथ आपको बताएंगे कि आज के दिन की अहमियत क्या है। ये देखें, बहुत ही खूबसूरत फूल हैं लगे हुए। ये शेख मोहम्मद यूनुस साहब बैठे हैं, ये इंतज़ार में हैं कि हम आज का प्रोग्राम शुरू करें। तो मैंने कहा मैं पहले आपको थोड़ा सा बता दूं कि ये माहौल कैसा है, और बड़ा ही खूबसूरत माहौल है। ये कुदरती माहौल है, ख़ास तौर पर इसमें हम आपसे बातें करेंगे अल्लाह के फज़ल से। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज 23 मार्च है। 23 मार्च यौम पाकिस्तान भी है। आज हमने बड़ी खुशी मनाई है यौम पाकिस्तान की, और जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने जो खुशी मनाई है वो तो बहुत ही शानदार थी। वो उन्होंने फ़ौजों के साथ खुशी मनाई है, जहाज़ों के साथ। तो हम बातों के साथ इस खुशी के साथ एक और खुशी हमें आज नसीब है, वो है यौम मसीह मौद, यानी ज़माने के इमाम ने आज के दिन इमाम मेहदी होने का दावा किया था। उसके बारे में मैं शेख साहब से दरख्वास्त करता हूँ कि आप हमें मज़ीद कोई मालूमात फराहम करें। जी शेख साहब जी, ये हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी अलैहिस्सलाम, जिनको अल्लाह ताला ने इमाम मेहदी के मनसब पर खड़ा किया, तो वो उनके जो ख्वाब थे, उनके जो इल्हामात थे, उनकी जो कशूफ थे, वो सूफिया टाइप के इंसान थे। तो उससे पहले भी लोग उनका एतकादी तौर पर एतकाद उन पर रखते थे, क्योंकि वो ख़ानदानी तौर पर सूफिया से ताल्लुक़ रखते थे, यानी बुज़ुर्गों में शुमार होते थे। बुज़ुर्गों में शुमार होते थे। और बाज़ दफ़ा लोग कह देते थे कि भाई हम तो आपकी सच्चाई और आपकी बुज़ुर्गी और आपकी जो शराफत है उसकी वजह से हम आपकी बैत करना चाहते हैं। अच्छा, ये तो सूफ़ी अहमद जान ने कहा था। हाँ, वो तो किताबों में है। किताबों में है। हाँ जी। तो सूफ़ी अहमद जान साहब ने ये कहा कि हम हालांकि सूफ़ी अहमद जान के उस वक्त लाखों मुरीद थे। लाखों मुरीद अपने भी थे लुधियाने में। हाँ ठीक है। तो ये मैंने पढ़ा हुआ है। जी। तो उन्होंने भी ये कहा कि हम तो हैं आपके, तुम मसीहा बनो खुदा के लिए। हाँ हैं जी, हम गरीबों की है तुम्ही पे नज़र, तुम मसीहा बनो खुदा के लिए। तो अल्लाह ताला ने उनको फिर, जब वो ये शेर तो काफ़ी पहले का था, लेकिन अल्लाह ताला ने इस तरह के बुज़ुर्गों की दुआओं को भी सुना, और अल्लाह ताला ने फिर जिसको ये इनाम देना होता है, फिर वो अपना वक्त जब पूरा हो जाता है तो वो फिर अपना इनाम भी उस पर नाज़िल करता है। बिल्कुल। तो उस रूह से फिर हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम पर अल्लाह ताला की तरफ से ये इल्हाम हुआ, तो उसके नतीजे में आपने फिर बैत लेनी शुरू की। उस वक्त नहीं बैत ली जब उन्होंने कहा, जब उन्होंने शेर कहा था उस वक्त नहीं, क्योंकि आपने फरमाया हुक्म नहीं है, मुझे कोई इजाज़त नहीं, अल्लाह की तरफ से इजाज़त नहीं, हुक्म नहीं है, जब हुक्म आएगा तो मैं बैत लूँगा। तो चुनाचे फिर ये 23 मार्च तक हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम को 1899 में अल्लाह ताला ने ये इल्हाम किया कि भाई वो मसीह जिसने मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को दोबारा रिवाइव करके आना था खिदमत के लिए, उसको दोबारा दुनिया में उसके जलाल को ज़ाहिर करने के लिए आना था, वो खादम के तौर पर तू है। इस वजह से वो उन्होंने आके ये कहा कि मैं कोई उस तरह का नबी नहीं हूँ
جی کہ جس سے خاتم النبیین کی مور ٹوٹتی ہو. بالکل. میں تو ایک ان کا ایک عکس ہوں, میں ان کا ایک سایہ ہوں. میں ذلی ہوں, ذلی نبی ہوں, بروزی نبی ہوں. ذیل سایہ کو کہتے ہیں. سایہ اور اصل میں اتنا ہی فرق ہوتا ہے کہ اصل ہوتا ہے, اصل درخت ہوتا ہے, سایہ جو ہے وہ سایہ ہوتا ہے, سایہ ہوتا ہے. ہاں جی. اور عکس کا مطلب یہ ہے کہ وہ شیشہ جو ہے وہ ایکچوئل شیشہ ہوتا ہے, شیشہ ہوتا ہے. تو جو اس میں شکل نظر آتی ہے سامنے آنے سے وہ اصل نہیں ہوتی. اصل تو وہ انسان ہی ہوتا ہے, انسان ہی ہوتا ہے. جس کی شکل و صورت ہوتی ہے وہ انسان ہوتا ہے. اس کا جو شیشے میں نظر آتا ہے وہ عکس ہوتا ہے. آپ کا مطلب بتانے کا یہ ہے کہ اصل سے مراد کے حضرت مرزا غلام احمد قادیانی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سایہ تھے یا عکس تھے؟ سایہ تھے اور عکس تھے. یعنی اصل ہونے کا کوئی دعویٰ نہیں. اصل ہونے کا کوئی دعویٰ نہیں. اور آپ نے فرمایا کہ میں تو صرف اللہ محمد رسول اللہ علیہ وسلم پر جو لایا ہوا کلام ہے اس کی اشاعت دنیا میں کرنے کے لیے آیا. تو اشاعت قرآن کی تکمیل شریعت ہو چکی ہے. میرا کام صرف اشاعت دین ہے, خدمت کرنا ہے. تو وہ اس سلسلے میں پھر لدھیانہ میں 23 مارچ کو آپ نے بیعت کا آغاز کیا. اور سب سے پہلی بیعت جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے اذن اور حکم سے حضرت حکیم نور الدین صاحب بھیروی نے جو ہے انہوں نے وہ اس کا تفصیلی حالات جو ہیں وہ آتا ہے کہ آپ ایک کمرہ میں حضرت مسیح موعود السلام تشریف فرما تھے. تو آپ نے فرمایا کہ جو بیعت کرنا چاہتا ہے وہ باہر بیٹھ جائے, لائن میں بیٹھ جائے, تو سب سے پہلے ایک ایک کر کے آتے جائیں. تو وہ پھر سب سے پہلے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام جب بیٹھ گئے تو حضرت حکیم نور الدین صاحب اندر کمرہ میں گئے, تو انہوں نے پھر بیعت کی. اور اس کے بعد پھر 1 2 3 4 تو یہ روایات کا جو رجسٹر ہے اس میں آتا ہے کہ 40 آدمیوں نے اس دن پھر بیعت کی ہے. بالکل اسی طرح. تو یہ اس کا ابتدائی جو حصہ ہے وہ بتا رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے اذن سے, اللہ تعالیٰ کے حکم سے, اللہ تعالیٰ نے جو زمانے کا امام جن کو امام مہدی علیہ السلام ہم کہتے ہیں, وہ جب انہوں نے اعلان کیا کہ خدا کی طرف سے مجھے بیعت کا حکم ہوا ہے, تو 23 مارچ 1899 کو لدھیانہ کے مقام پر یہ 40 آدمیوں نے بیعت کی. اس میں اللہ تعالیٰ کی خاص فضل سے مجھے بھی یہ ایک اعزاز ہے کہ میرے پردادا میاں عبد القادر جمال پوری انہوں نے اسی جگہ پہ, اسی مکان پہ دوسرے دن 40 کی بیعت کے بعد 65 نمبر پر انہوں نے بیعت کی تھی لدھیانہ. تو یہ اللہ تعالیٰ کا احسان ہے ہمارے خاندان پر, ہم فخر سے کہہ سکتے ہیں. اس کا حوالہ جو ہے تاریخ احمدیت جلد اول میں ایک لسٹ ہے ان لوگوں کی جنہوں نے پہلے دوسرے دن یعنی کہ 313 تک ایک لسٹ بنی ہوئی ہے. اس میں باقاعدہ تاریخ ہے اور دن ہے اور وقت ہے. اور 65 نمبر پر میرے پردادا صاحب کا بیعت کرنے کا ذکر ہے. تو ناظرین, یہ آج ابھی ہم اس موضوع کو شروع کیا ہوا ہے, تو وقت چونکہ تھوڑا ہے اس لیے آئندہ ہم آپ کو اس حوالے سے ضرور آپ کی خدمت کرتے رہیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس کے ساتھ درخواست ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں اور اس کو شیئر کریں.